आज़ादी को तकरीबन 80 साल हो चुके। इस मुल्क की आज़ादी के लिए हमारे अकाबरीन ने, उलमा ने, बुज़ुर्गों ने और इस मुल्क के आम मुसलमानों ने 1757 से कुर्बानी देना शुरू की और 1857 तक इस मैदान में तने तन्हा हम मुसलमान ही थे जो अंग्रेज़ों से बरसरे पैकार थे। आज मुल्क की तारीख़ को बदलने की जो कोशिशें हो रही हैं, उन कोशिशों में एक बात ये भी है कि आज ये बावर कराया जा रहा है कि मुल्क की आज़ादी के लिए जिद्दोजहद 1857 से शुरू हुई, यानी 100 साल की जो खून चका दास्तान है उसे ख़त्म किया जा रहा है, मिटाया जा रहा है। जब से मौजूदा सरकार बरसरे इक़्तिदार आई है, मुल्क की तारीख़ को बदलने की, मिटाने की कोशिशें की जा रही है और मुल्क की तारीख़ में उलमा का, मुसलमानों का जो हिस्सा रहा है उसे मिटाया जा रहा है और फरामोश करवाया जा रहा है। इसलिए आज हम ये पैगाम देना चाहते हैं कि अपनी तारीख़ को पढ़ें और इस मुल्क की आज़ादी के लिए हमारे पुरखों ने, हमारे आबा व अजदाद ने, उलमाए किराम ने, अकाबरीन बुज़ुर्गों ने और इस मुल्क के 2 लाख से ज़्यादा मुसलमानों ने जो अपनी जानों की कुर्बानियाँ पेश की हैं उसे याद रखा जाए, उसे जाना जाए और आने वाली नस्लों को उससे वाकिफ़ कराया जाए और उसी के साथ इस मुल्क में बहैसियत मुसलमान हम रहें, इस बात की कोशिश की जाए और दीन से वाबस्ता रह करके अपनी शनाख्त एक मुसलमान की हो, उस शनाख्त के साथ ज़िंदगी गुजारने की कोशिश की जाए। मैं मुल्क की आज़ादी के 80 साल मुकम्मल होने पर आप सभी हज़रात को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद देता हूँ और ये उम्मीद करता हूँ कि मुल्क की तारीख़ को पढ़ा जाएगा। इसी तरह याद मुहिब्बान वतन के नाम से जमीयत उलमा मदनी रोड का प्रोग्राम जो हर साल होता है, उसी के मुताबिक आज बाद नमाज इशा गुरबैत की मस्जिद के अंदर प्रोग्राम होगा, जिसमें बैरूनी मुकर्रिर हज़रत मौलाना हलीमुल्लाह कासमी साहब सदर जमीयत उलमा महाराष्ट्र तशरीफ़ लाएंगे। आप सभी हज़रात से वहाँ शिरकत की गुजारिश है। आप सभी हज़रात को बहुत बहुत मुबारकबाद और ईदगाह का प्रोग्राम 9 बजे का है। आप सभी हज़रात वहाँ पहुँचने की भी कोशिश करें। सबसे पहले जमीयत उलमा मालेगांव मदनी रोड की तरफ से मैं बिलखुसूस हाज़रीन को और बिलउमूम मुल्क भर के तमाम बाशिंदों को मुल्क की आज़ादी 15 अगस्त की मुबारकबाद पेश करता हूँ। आपने मुल्क की तारीख़ से, आज़ादी की तारीख़ से मुताल्लिक़ बहुत इख्तिसार के साथ मौलाना इमरान अशरफ नदवी साहब की बात सुनी है। ये मुल्क हमसे छीना गया था और इस मुल्क के छीने जाने का और मुल्क के रहने वालों की ग़ुलामी का सबसे ज़्यादा एहसास मुसलमानों को था और अंग्रेज़ों ने जिनसे मुल्क छीना था वो जानते थे कि अगर हमें कोई इस मुल्क से बेदखल करने की कोशिश करेगा तो वो सफ़े अव्वल में मुसलमान होंगे। इसलिए हालात जिस तरह के बने, उन हालात के अंदर ख़ास तौर पर इस मुल्क में अकाबरीन उलमा को, हमारे मुल्क की आज़ादी के लिए जिद्दोजहद कोशिश करने वाले लोगों को, उलमाए किराम को निशाना बनाया गया और चुन चुन करके उन्हें या तो फांसी की सज़ा दी गई या काले पानी की सज़ा दी गई या उन्हें मुल्क बदर किया गया। ये सिलसिला चलता रहा और मुल्क की आज़ादी के लिए कोशिशें होती रहीं। हर महाज के ऊपर मुसलमानों ने इस मुल्क की आज़ादी के लिए कुर्बानियाँ दी हैं और मौर्रिखीन ने लिखा है कि इस मुल्क की आज़ादी के लिए जितना हमने खून बहाया है, बिरादरान वतन ने उतना पसीना भी नहीं बहाया। ये मुल्क आज़ाद हुआ और आज़ादी अल्लाह पाक की बहुत बड़ी नेमत है, इसकी कदरदानी ज़रूरी है। 2 बात इख्तिसार के साथ कहना चाहूँगा। पहली बात तो ये
کہ ملکوں کی آزادی کی تاریخ کو آج فرقہ پرست لوگ مٹانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور جس وقت لال قلعے کی فصیل پر اٹل بہاری نے 15 اگست کو جو تقریر کی تھی، وہ ملک کے بی جے پی پارٹی کے پہلے وزیر اعظم تھے۔ انہوں نے آزادی کی تاریخ میں کسی مسلم مجاہد کا اور اس ملک کے لیے اولین قربانی دینے والے اور سب سے زیادہ قربانی دینے والی قوم مسلمانوں کا کوئی تذکرہ نہیں کیا۔ حضرت مولانا سید اسد مدنی نور اللہ مرقدہ نے اس بات کو محسوس کیا اور ملک بھر کی اپنی تمام جمعیتوں کو اس بات کا پابند کیا کہ 15 اگست کو یاد محبان وطن کے نام سے ہمیں پروگرام کرنا چاہیے، اور ملک کی آزادی کی تاریخ میں ہمارے اکابرین، بزرگان دین، اولیاء کرام اور علماء اور عام مسلمانوں کا جو حصہ اور جو قربانی رہی ہے، اس تاریخ کو اپنی آنے والی نسلوں کو بتانا چاہیے۔ اگر ہم نے تاریخ کو فراموش کر دیا تو دنیا ہمیں فراموش کر دے گی، اور ہماری آنے والی نسلیں جب اپنی تاریخ سے ناواقف ہوں گی تو یہ محسوس ہوگا کہ اس ملک کی آزادی میں ہمارا کوئی حصہ نہیں رہا۔ احساس جرم اور خوف کے ساتھ ہماری آنے والی نسلیں زندگی گزاریں گی۔ اس لیے ملک کی آزادی کی تاریخ کو جاننا اور اپنی آنے والی نسلوں کو اس سے واقف کرانا ہماری ذمہ داری ہے۔ دوسرا پیغام میں یہ دینا چاہوں گا کہ ہم مسلمان ہیں، اور جس طرح آپ نے سنا کہ ہم اس ملک کی سرزمین سے بے پناہ محبت کرتے ہیں، لیکن یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ ہم اللہ کے علاوہ کسی اور کو معبود نہیں مانتے۔ ہمارے محبوب مختلف ہو سکتے ہیں، لیکن ہمارا معبود صرف ایک اللہ ہے۔ ہم اللہ کے علاوہ نہ کسی کی پرستش کرتے ہیں، نہ کسی کی پوجا کرتے ہیں۔ ہم بھارت کی سرزمین سے ضرور محبت کرتے ہیں، لیکن اسے اپنا خدا نہیں مانتے۔ اس لیے ہمیں اپنی شریعت پر ثابت قدم رہنا ہے، اور ہر حال میں اللہ اس کے رسول کے احکامات کی تابعداری اور فرما برداری کرنی ہے۔ جب تک ہم میں اللہ کا دین رہے گا، اللہ کی مدد ہمارے ساتھ رہے گی، اور دنیا کی کوئی طاقت ہمیں زیر نہیں کر سکے گی۔ اور اگر اللہ کا دین ہماری زندگیوں سے نکل گیا تو ہمارے ساتھ اللہ کی مدد نہیں ہوگی، اور پھر ہماری حیثیت اس ملک میں ایسی ہوگی جیسے سیلاب کے پانی کے اوپر خس و خاشاک کی ہوتی ہے، جس کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی۔ اس ملک میں اگر ہم دین سے آزاد ہو کر، دین سے بے بہرا ہو کر ہم لوگ اگر زندگی گزاریں گے، اللہ اس کے رسول کی فرما برداری سے روگردانی کریں گے، تو ہماری کوئی حیثیت ختم نہیں ہوگی، اور ہوگا یہ کہ پھر ہماری ہوا اکھڑ جائے گی، اور پھر ہر ایرا غیرہ آ کر کے ہمیں ٹارگٹ کرے گا، نشانہ بنائے گا، اور ہمیں غلامی کی طرح زندگی گزارنی پڑے گی۔ اس لیے اپنی تاریخ سے واقف ہونا اور اپنے دین سے کامل وابستگی ضروری ہے۔ میں پھر آپ حضرات کو جمعیت علماء مالیگاؤں مدنی روڈ کی طرف سے ملک کی آزادی کی 80ویں سالگرہ پر دل کی گہرائی سے مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور یہ امید کرتا ہوں کہ ان دونوں پیغامات کو آپ قبول کریں گے، اس پر عمل کریں گے، اور اسی کے ساتھ زندگی گزاریں گے۔ جمعیت علماء ہر سال 15 اگست کو پروگرام کرتی ہے۔ آج کا ہمارا یہ پروگرام غربین کی مسجد میں عشاء کی نماز کے بعد ہوگا، اور جمعیت علماء مہاراشٹر کے صدر مولانا حلیم اللہ قاسمی صاحب تشریف لائیں گے، انہی کی بات ہوگی۔ آپ سبھی حضرات سے گزارش ہے کہ گھنٹہ 2 گھنٹہ آپ فارغ کر کے آئیں اور ملک کی آزادی کی تاریخ سے واقفیت حاصل